अस्सलाम वालेकुम जी। जब कौमों का सौदा होता है ना तो वो इसी तरह से होता है। और जब कौमों को ज़हनी तौर पर मफलूज बना दिया जाता है तो वो इसी तरह की चीज़ों के ऊपर खुश होते हैं, बंदर की तरह नाचते हैं और बेशर्मी का मुजाहरा करते हैं। यानी कि अगर आप देखें तो पिछले 24-48 घंटों के अंदर हिदायतुल्लाह का तमाशा एक लगा हुआ है कि जनाब एक हिदायतुल्लाह शख्सियत थी और वो आईएसआई का रुकन था और वो बड़ा यानी कि सी या डी ग्रेड या ई ग्रेड का जो एहलकार कह लें, और वो जनरल फैज़ हमीद के लिए काम करता था। उसने वो एक जाली पीर बन गया और उसने पीरनी को जनाब ये बताया कि मैं तुम्हारा बड़ा पीर हूँ। वो एक तरफ तो वो या उसकी कोई टीम जो सी थी वो तमाम हिदायत या मालूमात इकट्ठी करती थी, वो फ़ोन पे करती थी या जैसे भी करती थी, और उसने जनाब पुराने DGISI को निकलवा के बाहर किया। और उसके बाद जनरल फैज़ हमीद खुद पॉइंट हो गए और उसके बाद जनाब ये सब कुछ हो गया और शर्म से डूब मरने का मकाम है। अगर कोई थोड़ी सी रीडिंग करता है, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स बुक पढ़ता है या कोई चैटिंग ग्रुप्स के अंदर जाता है या देखता है दुनिया लानते भेज रही है, थू थू कर रही है पाकिस्तानियों के ऊपर कि ये इन लोगों की जहनी हालत बन चुकी हुई है कि वो एक पीर आया और ये सब कुछ हो गया। यानी कि आप अंदाज़ा लगाएं कि एक शख्स आता है और ये सारा प्रोग्राम होता है, नाम आता है 2018 के अंदर के बाजवा डॉक्ट्राइन हुकूमत होती है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, उस वक़्त में चल पड़ता है 2017 से कि बाजवा डॉक्ट्राइन बाजवा की चलेगी, ठीक है। और पूरा एक सेटअप जो ना पीछे होता है, पूरा डिपार्टमेंट पीछे होता है, अदालतें पीछे होती हैं, नैब पीछे होती है, ब्यूरोक्रेसी पीछे होती है। सब आकर क्या करते हैं, न्यूक्लियर का सौदा करते हैं, अल्लाह अल्लाह करके बच गया। चंद लोग जानते हैं कि कैसे वो बचा। अच्छा, किस तरह से वो खबर निकली। अच्छा, कश्मीर फरोख्त कर दिया, ये डॉलरों के बस हुआ है। क्या इमरान खान ने डॉलर लिए? सिर्फ नहीं लिए, सब ने मिलकर लिए। कौम को जहनी तौर पर मफलूज बनाया। ये जो सुनने वाले हैं ना, आप लोगों को जहनी तौर पे मफलूज बनाया कि पीर आ गया, उसको बेवकूफ़ बना दिया। अब जनाब मुखफ़ात अमल है, अब जनाब वो अपना बोया हुआ खुद काट रहे हैं। जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा के ऊपर थू वो अपने घरों में बैठे हुए सुकून से अरबों डॉलर उनकी जेबों में, कोई उनकी ज़ात को फ़र्क नहीं पड़ता और शर्म से डूब मरने का मकाम है। ये है जनाब कौमों की इस्लाह करने वाले लोग। पिछले 48 घंटे के अंदर लगे हुए हैं कि जनाब हिदायतुल्लाह पड़ गया, हिदायतुल्लाह पड़ गया। हिदायतुल्लाह नहीं, आपकी अकलों पे पर्दे पड़ गए। शर्म से डूब मरने का मकाम है। इतना यानी कि एक शख्स ने जनाब एक बंदा अपॉइंट करके और ये सारा काम रचा दिया। और आप ये देखें कि किस तरीके से इनोसेंट साबित किया जा रहा है अपने आप को कि जनाब मेरा तो कसूर था नहीं, वो तो हिदायतुल्लाह गलत बता देता था। वो इमरान खान कह देगा मेरी बेगम जो सी थी वो हिदायतुल्लाह के साथ मिली हुई थी। नाम क्या है? हिदायतुल्लाह। और किस तरीके से ये रियासत मदीना और ये सब कुछ क्या किया, मजहब से दूरी, लोगों को जहनी तौर पे मफलूज बनाना, ये तमाम क्या बाजवा डॉक्ट्राइन का हिस्सा नहीं था। और मतलब शर्म आती है कि एक ऐसा शख्स जिनको हम उस्ताद कहते हैं, जिनको हम मुफक्किर कहते हैं, जिसको हम यार जिनसे हम राय लेते हैं, वो किस तरीके से लगे हुए हैं कि जनाब हिदायतुल्लाह इस तरीके से डांच दे गया, उस तरीके से डांच दे गया। और अगर आप ज़रा सा खोल कर पढ़ें जो हाजिर में जो डिस्कशन हो रही होती है दुनिया के अंदर, लनते भेज रहे हैं, जलील कर रहे हैं इस कौम को, ज़हनी तौर पर मफलूज कर देने के ऊपर बाजवा डॉक्ट्राइन के तमाम जो लोग हैं उनको शाबाशियां दे रहे हैं। जिन लोगों ने एक तरफ तो पहले जलील किया कौम को, सिर्फ एक न्यूक्लियर का मामला रह गया ना, वो भी निकल जाएगा और उसके बाद पाकिस्तानियों की हालत फ़लस्तीन वाली बनेगी या इनको बिल्कुल बेकार कर दिया जाएगा। और जो बी टीम थी अपनी वो बिठा दिया शहबाज शरीफ की सूरत में। अभी वो हमजा शहबाज के किस्से आना शुरू हो गए हैं, सलमान शहबाज के किस्से शुरू आना हो गए हैं। जिन लोगों ने फाइट की थी उनको निकाल के मक्खन में से बाल की तरह परे किया हुआ है। मरियम नवाज ना वो जेनेवा में अपना इलाज करवा रही हैं, वो कुछ दिनों में सेहतियाब हो जाएंगी। अभी उनको जिम्मेदारियां डाल दी गई हैं पार्टी के अंदर से, और लोग खड़े हो गए हैं कि नहीं जी नहीं, हमें तो ये जो है ना कम से कम उसकी 70-80 या नहीं तो कम से कम 90 साल तो उम्र होनी चाहिए, फिर वो जो है ना पार्टी को लीड करे। अच्छा, खुद बेहिदायतों को पीछे कोई शर्म नहीं है। माँ सवाए मैं एक शाहिद खाकान अब्बासी की इज्जत करता हूँ, उन्होंने बहुत एफर्ट की, उन्होंने उनके साथ ज्यादती भी बहुत हुई। और यह मैं इंटरनल रिपोर्ट की बुनियाद पे कर रहा हूँ। और अगर कोई बात करेगा ना, चैलेंज करेगा, तो मैं सबूत भी दूंगा कि उनके साथ क्या ज्यादती है। बाकियों का क्या मसला है?
پیچھے گئے ہیں؟ اگر آپ کہتے ہیں کہ جناب ہماری 50 سال کی خدمات ہیں تو پارٹی کو بچانے کے لیے آپ عوامی رابطہ مہم سٹارٹ کی، لوگوں میں جا کے بتایا کہ ہمارے ساتھ کیا زیادتی ہوئی ہے، اس پارٹی کے ساتھ کیا ہوئی ہے، اس پاکستان کے ساتھ کیا ہوئی ہے، لیڈ کرے، فرنٹ پہ جا کر بات کرے تو وہ مریم نواز کرے، اور جب بسکٹ کھانے کا ٹائم ہو تو آپ سب سے آگے ہو جو کہ جی ہماری 50-60 سال کی خدمات. یعنی کہ دنیا کے اندر وہ نظام کہ پڑھا لکھا ایک بچہ آتا ہے اور وہ آگے بینک کا مینیجر بن جاتا ہے، اور وہ جو 50 یا 30 سال کی جن کی خدمات ہوتی ہیں، 40 سال کی خدمات ہوتی ہیں، وہ اس کے ماتحت آ جاتے ہیں. اس لیے آ جاتے ہیں کہ وہ پڑھا لکھا، وہ نئے نظام کو سمجھنے والا اور نئے طریقے سے چلانے والا ہوتا ہے. یعنی کہ ہدایت اللہ کے اوپر دنیا گالیاں دے رہی ہے، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور وہ لوگ جو خوش ہو رہے ہیں ہاں ہاں ہاں، اور بھائی ان کے سکسیسفل یہ مشن رہا ہے جس کو باجوہ ڈاکٹرائن کہتے ہیں، جس کا صرف ایک پارٹ ہے عمران خان فرنٹ پہ رہنے والا. اور دیکھیں ابھی تک وہ ڈرامے کر رہا ہے، ابھی تک اس کو جو ہے نا کورٹس کے اندر جو ہے نا اس کے لیے ریڈ کارپیٹ بچھے ہوئے ہیں، ابھی تک پورا ڈپارٹمنٹ اس کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، ابھی تک اس کے لیے شہباز شریف کو پوری ہدایات حاصل ہیں. اور وہ جو بھائی ہیں نا شہباز شریف کے، یہ جنرل فیض حمید اور جنرل باجوہ بھائی ہیں نا، اور ان کے بیٹوں کے یہ انکل ہیں نا، یہ ہے باجوہ ڈاکٹرائن جو ابھی تک چل رہی ہے، جو ذلیل کروا رہے ہیں ڈار صاحب کو، جو ذلیل کروا رہے ہیں شہباز شریف کا. کوئی ایک آپ مجھے عمل بتائیں جس میں انہوں نے یہ کہا ہو کہ میرا بھائی واپس آنا چاہیے، میری پارٹی کا لیڈر واپس آنا چاہیے، میاں نواز شریف واپس آنا چاہیے. نہیں، ہر طرح سے جو ہے نا سپورٹ حاصل ہے. کس طریقے سے ججز کی جو ہے نا حمایت کی ہے، جبکہ جانتے ہیں کہ وہ ریپسٹ ہے، جبکہ جانتے ہیں کہ وہ بددیانت لوگ ہیں جن کو ججز کے لیے سپریم کورٹ میں ججز کے لیے اپوائنٹ کیا جا رہا ہے. کس طریقے سے نظام کو بدلا ہے، یہ یہاں پہ بدلیں گے. یہ ہے ہدایت اللہ. جب ان چیزوں کے اوپر سے توجہ ہٹانی ہوتی ہے نا تو پھر آتا ہے ہدایت اللہ. جناب وہ اتنی بڑی سازش کر لی. کل میں بھی جو ہے نا پروگرام میں یہی کہہ رہا تھا کہ یار یہ تو ہم جب یعنی کہ نوجوانی کے اندر وہ پڑھتے تھے سلطنت عثمانیہ کے محلاتی اور جو اپنا جو سازشیں ہوتی تھیں، جو مغلوں کے محلات کی سازشیں ہوتی تھیں، جو ان کے قصے پڑھا کرتے تھے کس طریقے سے کون مرواتا تھا، یہ تو اس سے بڑے ہیں. اور بھائی جان اس سے بڑے نہیں ہیں، یہ آپ کی اور میری عقلوں پہ پردے ڈالے گئے ہیں. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے پوری قوم کے. ہدایت اللہ نہیں، یہ کچھ اور ہے جو گالی آپ کو اور مجھے پڑ رہی ہے. یعنی کہ کوئی حال نہیں ہے یار، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی بتانے والا نہیں ہے. کہاں ہے وہ وجاہت مسعود صاحب، کہاں ہے رضی دادا، کہاں ہے وہ جناب وہ دوسرے جو اور بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کہاں ہے وہ بٹ صاحب. میں تو انہی لوگوں کو کہوں گا، ان لوگوں کو سنتا ہوں، ان لوگوں کی باتوں سے جو ہے نا تھوڑی سی ہدایت لیتا ہوں، ہدایت اللہ نہیں لیتا. شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے یار. پچھلے 48 گھنٹے کے اندر اب یہ 3 دن اور گانا گائیں گے، پھر اس کے بعد ایک اور آئے گا عنایت اللہ، پھر شبیر اللہ آ جائے گا، پھر بشیر اللہ آ جائے گا کہ جی او ہو یہ تھا. اور بھائی یہ بد کردار لوگ ہیں. ان کو لوگوں کو، جن لوگوں نے یہ باجوہ ڈاکٹرائن کے اندر کام کیا ہے، سب کو سزائیں نہیں ہوں گی. کچھ نہیں ہونے والا. کچھ دنوں میں آپ کو پتہ لگے گا اچھا یہ جو نئی کمان ہے نا، یہ بھی پرانی کمان کی جو ہے نا پالش ہوئی بھی نئی شکل ہے. بہت شکریہ جی. آپ کو اور مجھے عقل حاصل کرنی ہوگی، ہدایت اللہ کی نہیں. اللہ حافظ.